अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वॉइस ऑफ पंजाब के साथ में हो सबा फिरदौस सिद्दी और आज हमारे साथ मौजूद है मलिक आसिफ पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी से। तो सर काइंडली ये बताइएगा कि आप एडवोकेट भी हैं और आप पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये जो शिफ्ट है या दोनों चीज़ों को साथ लेके चलना और ये शिफ्ट ये किस वजह से है? देखें जी, पहली बात तो ये शिफ्ट नहीं है, ये एक प्रोफेशन है। और प्रोफेशन और सियासत दो अलग अलग चीज़ें हैं। अगर कोई बंदा दुकान चलाता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ दुकान ही चलाएगा, वो सियासत भी कर सकता है। तो कह लें कि ये प्रोफेशन है और सियासत दोनों की अपनी अपनी जगह है हमारे लिए। ओके और अभी जो डिसीजन आया है कि 90 डेज़ में आपने इलेक्शंस करवाने हैं पंजाब में भी और KPK में भी, तो अपनी पार्टी के तनाजुर में किस तरह से देखते हैं इन इलेक्शन को और इलेक्शन में किस तरह से आपकी पार्टी रिप्रेजेंट करेगी अपने आप को? इंशाल्लाह इस बार जो इलेक्शन अभी अनाउंस हो गए हैं, 90 दिनों के अंदर इलेक्शंस करवाने हैं। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी से इंशाल्लाह 190 प्लस कैंडिडेट्स इस बार इंशाल्लाह आएंगे पंजाब से और KPK से भी। तो हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। हमारी देखें, जो हमारी यंग जनरेशन है वही पाकिस्तान को आगे लीड कर सकती है, क्योंकि पाकिस्तान की खूबसूरती ये है कि इसके अंदर 70% जो है ना यूथ है। तो अब आखिरी दफ़ा हमारी यूथ में से कौन जो है ना ओलंपिक्स खेलने गया? किसने यूथ ने कोई ऐसा आइकॉनिक काम किया? कुछ भी नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि सपोर्ट ही किसी चीज़ का नहीं है। तो हम इसीलिए हमने अपनी पार्टी बनाई ताकि हम जो है यूथ को रिप्रेजेंट करें और यूथ को अपने साथ लेके चलें। देखिए, खान साहब ने भी कहा था कि हम जो है यूथ को साथ लेके चलेंगे, मगर जब खान साहब ने ये बात कही थी तो वो खुद 40 साल की उम्र के थे। तो हमारी 25-26 साल उम्र है, हमारे साथ जो यूथ चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह वो भी 25-26 साल की है, और हमारी जो लीडरशिप है टोटल 28 साल से बड़ा कोई भी नहीं है। तो हमने इस दफ़ा सोचा है हारे या जीते मगर एक दफ़ा गले में हड्डी ज़रूर फंसेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अभी आपने जैसे कि बताया आपकी लीडरशिप में 28 ईयर्स से अबव कोई नहीं है, तो एक सीनियर पर्सन के डिसीजन में और एक यंग पर्सन के डिसीजन में कोई डिफरेंस इख्तलाफ नहीं आता? देखें जी, आजकल के दौर में पढ़ाई लिखाई और इखलाक और तजुर्बा, अब मैं आपको अपनी बात करूं, मैं 12 साल की उम्र से घर से बाहर हूं, मैंने बोर्डिंग में रहा हूं, सही है। वो तजुर्बा हमने अपना हासिल किया है। मुख्तलिफ जो है ना, हमें अपना जो मतलब पार्टी बनाने से पहले हमारा स्ट्रक्चर था स्टेट यूथ पार्लियामेंट का, तो वो पिछले 11 साल की हमारी जद्दोजहद है। और ज़ाहिर बात है उन 11 सालों में हमने बहुत कुछ सीखा है। और रही बात बड़े बुजुर्गों से पूछने की, तो ज़ाहिर बात है हम जवान जो है वो घोड़े होते हैं दौड़ने वाले, मगर जो जहनियत होती है, जो तजुर्बा होता है, वो अपने बंदा बुजुर्गों से सीखता है। तो हमने अपने बुजुर्गों से बहुत कुछ सीखा है और बंदा सीखता सारे माहौल से। जितना आप इल्म हासिल करते हैं सारा सफ़र से हासिल करते हैं। तो हमने जो कुछ सीखा है इंशाल्लाह उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। और हमारे पास ऐसे लोग भी मौजूद हैं कि जो इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने अगर हमें ताकत दी तो जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है ही मस्ट बी अ PhD डॉक्टर, जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है ही मस्ट बी अ डॉक्टर ऑफ मेडिकल, सही है। तो इस तरह के प्रोफेशनल लोग जब सामने आएंगे मिनिस्ट्रीज के अंदर, अभी एक कादिर पटेल साहब हैं माशाल्लाह पीपल्स पार्टी के, जिनको कुछ पता ही नहीं है ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ वो चला रहे हैं पूरी, सही है। गुटखा खा के, मावा जलानी खा के सुबह सुबह, सही है, तो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ चल रही है, सही है। तो ये चीज़ें जो है ना, इसको हम इंशाल्लाह ओवरकम करेंगे, अल्लाह ताला ने अगर ताकत दी हमें। अच्छा ठीक है, ये तो आपके फ्यूचर प्लान्स हैं। अभी प्लान्स तक रीच करने के लिए आपकी क्या स्ट्रेटजी है? लाइक यूथ एम्पावरमेंट के लिए आप लोगों की पार्टी के पास क्या प्लान्स हैं? यूथ एम्पावरमेंट के लिए हमारी पार्टी के पास बहुत से मुख्तलिफ प्लान्स हैं। हमने अपना बाकायदा मंशूर दिया है और मंशूर के अंदर ये सारी चीज़ें लिखी हैं कि हमने जो है ना मदारिस का एक सिस्टम इस तरह इस्टेब्लिश करना है कि मदारिस के अंदर सिर्फ अरबी पढ़ाई जाती है, मदारिस के अंदर इंग्लिश भी पढ़ाई जाए, मदारिस के अंदर बंगाली भी पढ़ाई जाए, फ्रेंच भी पढ़ाई जाए। क्योंकि देखें जी, हमारे इस्लाम के अंदर सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर बता दिया है, एक मंशूर दे दिया है, एक ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ेकार समझा दिया है। अगर हम अपने कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलें तो हमने इंशाल्लाह कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलना है, तो इंशाल्लाह उसी के अंदर सब कुछ है और हम इंशाल्लाह, हमें यकीन है अल्लाह ताला पे कि हम कामयाबी हासिल करेंगे। अच्छा, मौजूदा जो इन्फ्लेशन रेट और प्राइस हाइक है, इसको मद्देनजर रखते हुए क्या समझते हैं कौन जिम्मेदार है इस महंगाई का? और उसके बाद आपकी पार्टी इस महंगाई की सिचुएशन में क्या प्लान्स लेके आ रही है या क्या प्रोग्रेस कर रही है, क्या एफर्ट्स कर रही है अवाम के लिए? देखें, जब जब मुल्क में महंगाई हुई है, पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी पहली सफ़ों में खड़ी हुई है। और हमने जब ये महंगाई हुई तो महंगाई मार्च भी बाकायदा किया पूरे पाकिस्तान के अंदर। और 25,000 कमाने वाला बंदा कहाँ जाए? 18,000 का तो उसका महीने का पेट्रोल हो जाता है, तो पीछे रह गया 7-8 हज़ार। 7-8 हज़ार में उसने राशन भी लेना है, सही है, गोश्त वो नहीं खा सकता, ईद वो नहीं मना सकता, कोई मैयत हो जाए कफन दफन वो नहीं कर सकता, स्कूल अपने बच्चों को वो नहीं भेज सकता, अगर रेंट पे रहता है तो रेंट वो नहीं दे सकता। तो फिर
کہاں جائے غریب عوام. دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر دریا کے کنارے کوئی کتا بھی مر جائے تو اس کا جواب بھی میں نے اپنے اللہ کو دینا ہے. تو یہاں پر تو روزانہ دن بدن کتنے ہزاروں لوگ مرتے ہیں, تو ان سب کا جواب کون دے گا؟ یہ تو اس کا جواب ابھی ہم نہیں دے سکتے, مگر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے جو ہے نا لازمی انشاءاللہ دریافت کرے گا. اچھا, جیسا کہ ابھی یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ ابھی الیکشن ہونے ہیں اور کرنٹ سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے جسٹ ہم کچھ دیر کے لیے سپوز کر لیتے ہیں کہ آپ لوگ جیت جاتے ہیں, تو آپ کا پلان آف ایکشن کیا ہوگا یا اسٹریٹجی, لائک کیپنگ ان ویو دی کنڈیشن جو بھی IMF کی چل رہی ہیں ان کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ دیکھیں اگر اللہ تعالیٰ اگر ہمیں ابھی کامیابی دیتے ہیں تو ہم لوگ کو اس طرح کی کامیابی نہیں ملے گی جس طرح کی ہم چاہ رہے ہیں, کیونکہ وہ کوئی بھی چیز ہے نا, یہ ایک لمبی دور ہے. ہم اسمبلیز کے اندر جا کے ایسے بلز لے کر آئیں گے, ایسی قراردادیں لے کر آئیں گے کہ جس کے اوپر اگر عمل ہوا تو انشاءاللہ ملک جو ہے نا ترقی کی طرف گامزن ہونا شروع ہو جائے گا. آپ اگر دیکھیں سی پیک اگر آپ کا بن جاتا ہے, سی پیک کا روٹ اتنا بڑا روٹ ہے کہ اس کے اندر اگر روڈ کے سائڈ پہ پیٹرول پمپس, دکانیں, ہوٹل, سوسائٹیز, اتنی انویسٹمنٹ ہو جائے گی کہ پاکستان اگر سی پیک ہی بنائے نا تو صرف بیٹھ کے کھا سکتا ہے پاکستان. اتنی امپلائمنٹ ہو جائے گی, اتنے لوگ جو ہے نا محنت مزدوری کے لیے آ جائیں گے اور اتنا پیسہ پاکستان جنریٹ کر سکتا ہے. صرف اس سی پیک بنا کے پاکستان بیٹھ کے کھا سکتا ہے, مگر سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سی پیک رکا کیوں ہے, کیا وجہ ہے اس کی, کون لوگ ہیں جو نہیں کرنے دینا چاہ رہے ہیں اس چیز کو. سر ابھی جو آپ نے بات کی, آج سے پہلے جتنے بھی پولیٹیشینز آئے انہوں نے یہی بات کی تھی اقتدار میں آنے کے لیے, لیکن ایٹ دا اینڈ کیا ہوا, کوئی بھی صلہ نہیں ملا. اور بیسیکلی سارا مسئلہ یہ ہماری اکانومی کا آتا ہے, ہمارے ریزرو کا آتا ہے. جب آپ کے پاس ریزرو ہی 3.3 بلین ہے تو آپ ان کے ساتھ کیسے آگے لے کے چلیں گے چیزوں کو؟ میری بہن دیکھیں ریزرو جو ہے نا یہ حکومت کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کس طرح بنائے. دیکھیں موبائلز ہیں, اس کے اندر سم ڈلتی ہے, سم ہے جو ہے نا مختلف بہت ساری کمپنیز ہیں, 10-12 کمپنیز ہیں, ان ساروں کا پیسہ جو ہے نا جا رہا ہے باہر, اربوں روپے دن میں باہر جا رہا ہے. اگر آپ ایک قومی نیشنل سم بنائے تو وہ سارا جو اربوں روپے کا ریونیو اکٹھا ہو رہا ہے وہ ہمارے پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں جب اکٹھا ہوگا نا تو آٹومیٹیکلی ہماری جو ہے اکانومی اوپر آئے گی. اور اس کے علاوہ ہمارا بہت ساری ایسی چیزیں جس سے ہم لوگ بلوچستان کے ہمارے ذخائر ہیں اور بہت ساری مطلب مختلف ایسی چیزیں ہیں جس کو ہم کر کے انشاءاللہ اکانومی کو اسٹیبل کر سکتے ہیں انشاءاللہ. لیکن سر یہ تمام نو ڈاؤٹ کہ ہمارے پاس بہت سارے ریزروز ہیں, پر ان ریزروز کو گراؤنڈ پہ لانے کے لیے بھی ہمیں مشینریز اور ہر چیز ریکوائر ہے جو کہ ہمارے پاس نہیں ہے. تو اس کنڈیشن میں کیسے موو کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں, یہ ہے کہ مشینری دیکھیں کچھ نہ کچھ تو خود کرنا ہے نا. ہمارے پاس ایسے ٹیلنٹڈ لوگ موجود ہیں یہاں پر جو تھوڑی سی کامیابی حاصل کرتے ہیں. جس طرح پچھلے دنوں ہوا تھا کہ ایک بندے نے جو ہے نا پانی سے چلنے والا انجن بنا لیا تھا, وہ بندہ ایسے غائب ہوا جیسے گدھے کے سر سے سنگ غائب ہوتا ہے. تو اس طرح کے لوگ موجود ہیں, ان کو باقاعدہ پروٹیکشن دی جائے, ان سے کام لیا جائے. اب دیکھیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہیں, ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا تھا, ان کو ان کی فیملیز کے ساتھ نہیں ملنے دیا جا رہا تھا. انہوں نے ہمارے لیے کیا کیا, ان کی وجہ سے آج ہم کھڑے ہو کے دشمنوں کو آنکھیں نکالتے ہیں. اور آج ان کے ساتھ کیا ہوا کہ جب ان کی میت ہوئی تو وہاں پر ان کے پاس جو ہے نا حکومت وقت کا نہ کوئی ریپرزینٹیٹو پہنچا, نہ کوئی بڑی بڑی سیاسی قداور پارٹیاں جو ہے ان کا کوئی پہنچا. بس ان کو ایک عام شخصیت کی طرح جو ہے ان کو مدفن کر دیا گیا. تو یہ بڑی افسوس کی بات ہے. تو ہمیں اس طرح کے ہمارے جو ہیروز ہیں ان کو جو ہے نا پروٹیکشن دینی چاہیے اور ان سے کام لینا چاہیے. ہم جب ان سے کام لیں گے, بڑے بڑے ڈاکٹرز یہاں سے اتنے اچھے ڈاکٹرز باہر جا کے بیٹھ گئے, جب وہ پاکستان کے اندر بیٹھ کے پاکستان کے لیے کام کریں گے, انجینئرز پاکستان کے لیے کام کریں گے, جو پروڈکشن کرتے ہیں وہ پاکستان کے لیے کام کریں گے, فیکٹریز ایک دفعہ پھر چل پڑیں گی تو پاکستان انشاءاللہ ضرور ترقی کرے گا. ٹھیک ہے, یہ تو پاکستان کی ہسٹری رہی ہے کہ یہاں پہ محب الوطن لوگوں کو آن نہیں کیا گیا کبھی. اور لاسٹ کویشچن کے جو ضمانت اریسٹ وارنٹ ایشو ہوئے وہ آپ کی پارٹی کو اور باقی پارٹیز کو کس طرح سے فیور کر رہے ہیں؟ دیکھیں کسی کی چیز, کوئی بھی چیز ہے وہ کسی کو فیور میں نہیں ہوتی, بندے نے اپنے لیے کام خود ہی کرنا ہے. اب عمران خان کی جو پارٹی ہے وہ ہماری بی ٹیم ہے, ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتے, ٹھیک ہے. اور ہمارے سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں. آپ اگر رہتے ہیں نا تو دو پارٹیز آپ کی اپنی نہیں ہو سکتی, آپ دو پارٹیز کو آن کر کے نہیں چل سکتے. ہم آن نہیں کرتے, ہم آن صرف اپنی پارٹی کو کرتے ہیں. اختلافات ہیں, ہم آن صرف اپنی پارٹی کو کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آن آپ صحیح ہے. مگر کچھ چیزیں ایسی ہیں جب وہ ختم نبوت کے لیے بات کرتے ہیں, اسلاموفوبیا کے لیے بات کرتے ہیں, ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جب وہ یو این او میں کھڑے ہو کے اسلاموفوبیا کے لیے بات کرتے ہیں, ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں. اسی طرح کچھ باتیں ان کی غلط بھی ہیں تو ان کے اختلافات بھی ہمارے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ جو کنڈیشن چل رہی ہے ان کے پاس کیا پلان آف ایکشن ہے, اور یہ چیز آپ لوگوں کو کیسے فیور کریے پولیٹکس میں فارورڈ آنے کے لیے؟ کسی کے اوپر پیر رکھ کے چلنا یہ تو ویسے ہمارا اسلام بھی نہیں سکھاتا, مگر فیور تو ہمیں فی الحال اس چیز کا کوئی نہیں ہے.
फेवर हमें यही होगा कि अगर हम अपनी अच्छी कंपेन करें, अच्छी मेहनत करें, तो अल्लाह ताला कामयाबी देता है। आपको नहीं लगता कि पास्ट में भी किसी को गिरा के ही लोग आगे आए, आज तक जितने भी आए पार्टी में? हम इसी चीज़ को चाहते हैं कि हम इस वाले नज़रिए को तब्दील करें और अपनी मेहनत करके आगे आएँ। हम किसी के मतलब किसी के पीछे हमने मुंह काला नहीं करवाया कि हमें कोई तंग करे वीडियोस वगैरह दिखा के कि जी आप ये हैं तो आप जो है ना ये करेंगे तो ये हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दामन साफ हैं और इसी तरह मैदान में खड़े रहेंगे और डट के मुकाबला करेंगे इसका। कोई पैगाम जो आप यूथ को देना चाहें अपनी पार्टी के प्लेटफॉर्म से और हमारे प्लेटफॉर्म से? यूथ को मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे दोस्तों, आप लोग उठो, निकलो बाहर अपने लिए, अपने आने वाले बच्चों के लिए, अपने आने वाली नस्लों के लिए। क्योंकि अगर अब आप लोगों ने होश के नाखून ना लिए तो बहुत फिर देर हो जाएगी और फिर कुछ भी कर लें पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। क्योंकि जवान जो होता है, मोहम्मद बिन कासिम 17 साल का था, 17 साल के नौजवान की आजकल मूछे दाढ़ी भी नहीं होती, उसने सिंध फतह किया था। तो कम से कम हमारा जो नौजवान है आज का, वो बहुत कुछ करने की सलाहियत रखता है। तो इन पबजी शब्जियों से बाहर निकलो मेरे भाइयों, और जो है ना मुल्क के बारे में थोड़ा सोचो, इकोनॉमी के बारे में थोड़ा सोचो, अपना हिस्सा थोड़ा सा डालो इस मुल्क के लिए। तो शाही है, परवाज है, काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम।